रावलपिंडी से टेक्सला की जानिब आते हुए आप इस मकाम से सैकड़ों बार गुजरे होंगे। इस मकाम को मारगला चौक कहा जाता है और इस जगह पर बड़ा अरसा तक पुलिस पिकेट कायम रही। अगर आप इस जगह से चंद मीटर दूर आगे जाकर बाएं हाथ की तरफ जाएं तो आपको वो तारीखी सड़क मिलेगी जिसे शेर शाह सूरी ने तामीर किया था और जिसे ग्रैंड ट्रंक रोड या जीटी रोड कहा जाता है। बहुत से लोगों के लिए ये बात हैरानगी का बायस होगी कि मौजूदा सड़क जिसे जीटी रोड कहा जाता है ये बाद में तामीर की गई। पुरानी सड़क को उस जमाने में पहाड़ों को तराश कर निहायत मेहनत और महारत से बनाया गया। आप इस सड़क को देखें, ये आज भी उसी हालत में मौजूद है जबकि इसको बने हुए सैकड़ों साल गुजर चुके हैं। इसके बावजूद अब भी लोग इस सड़क के ऊपर सफर करते हैं और मकामी लोग काफी अरसा तक, जब तक यहाँ पर हाउसिंग सोसाइटीज का जाल नहीं बिछा था, यहाँ से गुजर कर अपने गाँव और देहात को जाया करते थे। मौजूदा सड़क जिसे ग्रैंड ट्रंक रोड कहा जाता है ये पहले वाकंड से गुजरती थी। वाकंड में लौसर बाउली जिस जगह का नाम है ये शेर शाह सूरी ने ही तामीर करवाई थी। उस जमाने में लोग क्योंकि पैदल, घोड़ों, ऊंटों और बैलों पर सफर किया करते थे, लिहाजा जानवरों के पानी पीने के लिए, इंसानों के आराम करने के लिए और उनके पानी पीने के लिए ये बाउलीज बनाई गई। आप ये जानकर मजीद हैरान होंगे कि टेक्सला के अंदर भी एक बाउली मौजूद है, लेकिन बहुत से लोगों की नजरों से वो ओझल है। उसकी वजह यह है कि उस बाउली के मकाम पर स्कूल बना दिया गया है जिसे गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल टेक्सला कहा जाता है। टेक्सला चौक के बिल्कुल बीच में जब आप शेर शाह सूरी रोड की तरफ रुख करते हैं तो आपके दाएं हाथ पर गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल टेक्सला की इमारत है। इस इमारत के अंदर आज भी वो बाउली मौजूद है और वो इमारत अपनी उसी असली हालत में मौजूद है। ये इमारत इतनी मजबूत बनाई गई थी कि सैकड़ों साल के बावजूद आज तक नहीं ये गिरी। अगरचे इसका इस्तेमाल अब खत्म हो चुका है, रफ्ता रफ्ता तवज्जो ना मिलने की वजह से शिकस्त तारीख का शिकार हो रही है। आज मेरे वीडियो बनाने का मकसद आपको ये बताना था कि मारगला की पहाड़ियाँ जिसकी खूबसूरती की वजह से यहाँ पर इस्लामाबाद शहर बसाने का फैसला किया गया था, ये बज़ाहिर जितनी खूबसूरत नज़र आती हैं मगर अपने अंदर एक खूनी तारीख समेटे हुए हैं। मारगला के पहाड़ जिनकी खूबसूरती की वजह से यहाँ पर रेस्टोरेंट कायम किए गए, यहाँ पर हाइकिंग ट्रेल्स बनाई गई, मगर एक वक्त ऐसा भी था कि इन पहाड़ों से गुजरते हुए बड़ी बड़ी अफवाज के सिपाही भी खौफ खाया करते थे। आइए आपको इसकी मुकम्मल तारीख बताता हूँ। मारगला के पहाड़ों को सन 1980 में 43,000 एकड़ पर मुश्तमिल रकबे को मारगला नेशनल हिल्स का नाम देकर महफूज कर लिया गया। यही वजह है कि इस इलाके के अंदर शिकार और जंगलात की कटाई ममनू है, मगर इसके बावजूद हम ये देखते हैं कि आए रोज मारगला के पहाड़ों पर आग लगा दी जाती है, जो बज़ाहिर टिम्बर माफिया का ही काम है, जो कि इस इलाके से लकड़ियां काटने के बाद नामो निशान मिटाने के लिए आग लगा देते हैं। अब बात करते हैं हम टेक्सला शहर की, जिसकी 4 दहांग आलम किसी जमाने में शोहरत थी और गंधारा के इल्म फन की महक सारे जहान में थी। मगर फिर अचानक शुमाल से एक आंधी सफेद हन्नों की शक्ल में आई जिसने सब कुछ तहस नहस कर दिया। आलीशान शहरों को जलाकर खाकस्तर कर दिया। इनके शर से ना कोई शहर बचा ना कोई देहात। बर्बादी इस कदर थी कि बच जाने वाले लोग कहीं दूर गुम हो गए। इस बर्बादी का आप यहाँ से अंदाजा लगाइए कि इन शहरों को बसाना तो दूर की बात बल्कि उन तहजीबों का नामो निशान भी मिट गया। आज तारीख की किताबों में बाकी बच जाने वाले चंद हवाले ही हैं जो हमें इस अजीम और शान तहजीब की झलक दिखाते हैं, या फिर इस तहजीब के अजायब घरों में मौजूद वो निशानियाँ हैं जिनसे हम अपनी राय कशीद करते हैं। शायद लोगों के लिए ये बात बायस हैरत हो कि मारगला की निस्बत उन्हीं सफ़ेद हन्नों के एक सरदार राजा मेहरगुल और राजा गोला से बयान की जाती है, जो कि सफ़ेद हन्नों के सरदार तुरमान का बेटा था। राजा मेहरगुल ने जब टेक्सला को ताराज करके वहाँ कोई इंसान जिंदा ना छोड़ा तो अपनी फतह की खुशी में इन पहाड़ों पर एक जश्न बर्पा किया और सूरज देवता के हजूर हज़ारों इंसानों की कुर्बानी दी। बाद असां उसने यही अपना पाया तख्त बनाया जिसे मेहर गोले वाली कहा जाता था, जो बनते बिगड़ते मारगला बन गया। सफ़ेद हन्नों के बारे में आपको बताता चलूँ कि सफ़ेद हन कोई बाकायदा सल्तनत नहीं थी, बल्कि ये वो लोग थे जो कि मुख्तलिफ कबाइल की शक्ल में चीन के किनारों यानी कि सरहदों पर और सेंट्रल एशिया में रहा करते थे। ये खाना बदोश कबाइल थे जो एक जगह से दूसरी जगह सफ़र किया करते थे, मगर आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने इतनी तरक्की कर ली और इतने जोर आवर हो गए कि इन्होंने तारीख की अजीम सल्तनत रूमी सल्तनत से टक्कर ले ली। फतुहात का सिलसिला इतना बढ़ा कि ये यूरोप के किनारे तक पहुंच गए और कई रूमी सल्तनत के शहरों को ताराज कर दिया। वहाँ इंसानों को कत्ले आम किया और तमाम दौलत लूट। मगर अपने एक बादशाह के मरने के बाद इन लोगों का रुख एशिया की जानिब हो गया और उसी खैबर पास यानी दरिया खैबर से, जहाँ से किसी ज़माने में सिकंदर आज़म गुजर कर आया था, उस रास्ते से गुजर कर ये टेक्सला पहुँच गए। टेक्सला उस ज़माने में इल्म फ़न का शहर था, जहाँ की तहजीब इतनी तरक्की याफ्ता थी कि इसको देख कर लोग रश किया करते थे।
راجہ مہر گولے والی نے اس کو تخت و تاراج کر دیا اور اسی وجہ سے ان پہاڑوں کا نام مارگلا رکھا گیا۔ چینی سیاح سنگ یان نے بھی مہر گولا کی راج دہانی کا نام مہر گولے والی لکھا ہے، جبکہ دوسرے چینی سیاح ہیون تسانگ نے مہر گولا کا تخت کا نام سگولا لکھا ہے۔ ایک اور روایت جو راج ترنگی کے مصنف پنڈت کلہان سے منسوب ہے، اس کے مطابق چاند کی سب سے پہلے پوجا انہی پہاڑوں پر کی گئی اور یہاں ایک مندر تھا جس کو ماری کلا کہا جاتا تھا۔ ماری کے معنی عبادت گاہ اور کلا کے معنی چاند کے ہیں، یہی ماری کلا بعد میں مارگلا بن گیا۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ مغرب سے جو حملہ آور آتے انہیں یہ پہاڑیاں عبور کر کے اپنے ہزاروں فوجیوں کو قربان کرنا پڑتا تھا، کیونکہ یہاں مقامی قبائل گھات لگا کر ان پر شب خون مارتے تھے، اس لیے انہیں سے مارگلا یعنی ایسی جگہ جہاں گلے کٹ جاتے ہیں کا نام دیا جاتا تھا۔ جو افواج یہاں سے گزرا کرتی تھی وہ رات کو پڑاؤ کیا کرتی تھی۔ جب رات کو فوجی سو جاتے تو یہ مختلف قبائل ان خیموں پر حملہ کرتے، ان کے گھوڑے، اونٹ اور رسد کا سامان لے جاتے اور ان سے اسلحہ بھی چھین کر لیا جاتے۔ آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ بڑی بڑی عظیم افواج کو یہاں ہزاروں سینکڑوں فوجی اپنے قربان کرنا پڑے۔ ایک اور روایت کے مطابق یہاں زہریلے سانپوں کی بہتات تھی، جس کی وجہ سے یہاں متعدد جانیں چلی جاتی تھیں۔ اس نسبت سے اسے مارگلا کہا جانے لگا۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اس جنگل میں ہاتھیوں اور گینڈوں کی کثرت تھی۔ سنسکرت میں ہاتھیوں کو گج اور پہاڑی کو میر کہا جاتا ہے۔ اس طرح میر گجا سے یہ بنتے بگڑتے مارگلا بن گیا۔ مقامی زبان پوٹواری میں گلا درا نما راستے کو کہتے ہیں، یہاں یہ بھی ایک نسبت ہو سکتی ہے۔ مغل بادشاہ جہانگیر اپنی کتاب تذکرہ جہانگیری میں لکھتے ہیں کہ میں پیر کو سرائے خربوزہ میں داخل ہوا، جو خربوزہ کے نام سے موسوم ہے، اور یہاں گکھروں نے راہداری وصول کرنے کے لیے یہ سرائے تعمیر کروائی تھی۔ یہ سڑک مارگلا کے درے سے نکلتی ہے۔ مار کا ہندی میں مطلب راہزنی کے ہیں، جبکہ گلا کا مطلب کاروان کے ہیں۔ اس طرح مارگلا کے معنی ہیں جہاں قافلوں کو لوٹا جاتا ہے۔ یہ درہ گکھروں کے علاقے کی سرحد ہے جو ہمیشہ سے آپس میں دست و گریباں رہتے ہیں۔ مارگلا میں شاہ اللہ دتا نامی گاؤں جہاں قدیم غاریں موجود ہیں، ان سے ایک راستہ ٹیکسلا جاتا ہے۔ یہ گاؤں HIT کے پاس ہے، کیونکہ اب وہاں پر HIT یعنی کہ ہیوی انڈسٹریل کمپلیکس بن چکا ہے، اس وجہ سے عام لوگوں کا وہاں سے آنا جانا بند کر دیا گیا ہے۔ مگر کسی زمانے میں یہی وہ راستہ ہوا کرتا تھا جہاں سے لوگ گزر کر کشمیر تک جایا کرتے تھے۔ اس راستے سے لوگ بیل گاڑیوں کی مدد سے سامان یعنی چاول اور دوسری اشیاء لے کر کوٹلی ستیاں کے علاقے سے گزرتے ہوئے کشمیر جایا کرتے تھے۔ یہ وہ عام راستہ تھا جس سے کشمیر کے لوگ بھی پہاڑوں سے اتر کر سردیوں میں نشیبی علاقوں کی طرف آتے اور گرمیوں میں لاہور اور دوسرے علاقوں میں اپنا سامان بھیج کر اور پھر کچھ پیسے اور مال اکٹھا کر کے واپس کشمیر جایا کرتے تھے۔ تو بات ہو رہی تھی شاہ اللہ دتا نام کے گاؤں کی۔ خیال کیا جاتا ہے کہ قدیم راستہ بھی یہی تھا اور یہاں پہاڑی پر ایک واچ ٹاور کی باقیات بھی موجود ہیں، جو پتھروں کی بنی ہوئی ایک چوکور عمارت ہے، جہاں سے ملنے والے تیروں کے بھالے اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ کوئی سٹوپا نہیں تھا، بلکہ اسے حفاظتی نقطۂ نظر سے بنایا گیا تھا، جہاں رات کو دیے جلائے جاتے تھے تاکہ مسافروں کو راستہ تلاش کرنے میں آسانی رہے، اور اگر کوئی خطرہ ہو تو یہاں تعینات سپاہی ٹیکسلا میں جا کر خبر کر سکیں اور فوج کو مقابلے کے لیے تیار کر سکیں۔ یہ واچ ٹاور انتہائی اہم جگہ پر واقع ہے، جس کی ایک طرف تو دور تک ٹیکسلا کی وادی نظر آتی ہے اور دوسری جانب روات تک نظر جاتی ہے۔ اس واچ ٹاور کے عقب میں برصغیر میں مسلمانوں کی اولین مسجد کے آثار بھی ہیں، جبکہ شاہ اللہ دتا سے جو راستہ خانپور کو جاتا ہے اس میں شیر شاہ سوری دور کی ایک باولی بھی ہے۔ ہندوستان کی اولین تہذیبوں میں مہر گڑھ، موہنجو داڑو اور ہڑپا کے بعد جب گندھارا تک پہنچی تو مارگلا کی ان پہاڑیوں کو خاص اہمیت تھی۔ انہی کے دامن میں جو تہذیب پروان چڑھی وہ ٹیکسلا، سوات اور پشاور تک پھیلی ہوئی تھی۔ ہزاروں سال پہلے مارگلا کی دوسری جانب ٹیکسلا کی طرف موجودہ تہذیب مرکز نگاہ تھی۔ آج مارگلا کے اسی جانب پاکستان کا دارالحکومت اسلام آباد واقع ہے، جہاں مارگلا کے دامن میں پاکستان کی پارلیمنٹ ہے، ایوان صدر ہے، وزیر اعظم ہاؤس ہے، پاکستان کی تینوں افواج کے ہیڈ کوارٹرز ہیں۔ کبھی مارگلا کے دامن میں کوٹلیا چانکیہ بیٹھتا تھا، چندر گپت موریہ تھا، اشوک اعظم تھا۔ آج مارگلا کی اسی جانب تاریخ کسی چانکیہ، کسی چندر گپت موریہ اور اشوک جیسے عظیم حکمران کے انتظار میں ہے۔ پہاڑ وہی ہیں، ان کے نیچے کے منظر نامے بدل گئے ہیں۔